नाज़रीन, इजरायली और अमरीकी साजिश इस वक्त नाकाम हो चुकी है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से बड़ा बयान सामने आ चुका है। फ्रांस तैयार है, ईरान तैयार है, हमास मज़ाहिमत के लिए बिल्कुल तैयार है और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से बयान ने खलबली मचा दी। एक तफसीलात क्या हैं सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज़ डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, एक साजिश की हम बात कर रहे थे। हमने आपको बताया कि एक अमरीकी साजिश, एक सेहूनी साजिश बेनकाब हो चुकी है। वो साजिश क्या थी? वॉशिंगटन की जानिब से कोशिश की जा रही थी कि हमास के खिलाफ और हमास के साथ साथ यमन के खिलाफ जमीनी इलाकों पर, उनके आसपास जितने भी इलाके हैं उनको एक कर कर हमला किया जाए, जमीनी हमला किया जाए, जमीनी कार्रवाइयां की जाए। किसके खिलाफ? यमनी हौसियों के खिलाफ। नाज़रीन, वो साजिश मंजर आम पर आ चुकी है। उस साजिश के अंदर कुछ दीगर मुमालिक को, कुछ दीगर खित्ते के इलाकों को एक साथ जोड़कर यमन के ऊपर हमला करने की बातचीत की जा रही थी और वॉशिंगटन की जानिब से, उनके अखबारात की जानिब से यह बयानात दिए जा रहे थे कि सऊदी अरब अंसारुल्लाह के खिलाफ हमला करेगी और ये अमेरिका का साथ देगी, इजराइल का साथ देगी। लिहाजा ये कोशिश की जा रही थी, मुसलमानों को मुसलमानों से लड़वाने की एक कोशिश की जा रही थी और ऐसे बयानात दिए जा रहे थे और मीडिया पर यह बातें की जा रही थी कि अब सऊदी अरब यमनी हौसियों के खिलाफ, अंसारुल्लाह के खिलाफ मैदान में उतरने के लिए तैयार है। लेकिन नाज़रीन, उस साजिश को बेनकाब कर दिया है। वो साजिश मंजर आम पर आ चुकी है और इन तमाम तर बयानात की तरदीद कर दी गई है। किसकी जानिब से? सऊदी अरब की जानिब से। नाज़रीन, सऊदी अरब की जानिब से बयानात सामने है कि हमारा ऐसा कोई प्लान नहीं है, हम कभी भी बराह रास्त जंग में शरीक नहीं होंगे अंसारुल्लाह के खिलाफ। और इसके मुतालिक यह भी कहा जा रहा है क्योंकि यमन की जानिब से दोबारा से फिर अटैक्स शुरू कर दिए जाएंगे। यमन की जानिब से उनका बड़ा एक दो टोक मौकफ है, बड़ा उनका एक क्लियर मौकफ है। उन्होंने कहा था कि जो भी सेहूनी फोर्सेस की हिमायत करेगा, जो भी, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो कोई भी मुस्लिम मुल्क हो, कोई भी अरब मुल्क हो, अगर हमारे खिलाफ या फिर गजा के मासूम फलस्तीनियों के खिलाफ किसी ने भी मज़ाहमत करने की कोशिश की, अगर उनके खिलाफ किसी ने आने की कोशिश की, अगर उनके ऊपर किसी ने हमले किए, तो फिर उनको हमारा मुकाबला करना होगा, चाहे वो कोई मुस्लिम मुल्क ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई अरब मुल्क ही क्यों ना हो। नाज़रीन, तो इसके बाद फिर सऊदी अरब के अंदर एक ये डर और खौफ पाया जाता है और उनकी ये जो फॉरेन पॉलिसी के हवाले से ये कहा जा रहा था मुबस्सिरीन की जानिब से कि अंसारुल्लाह की जानिब से दोबारा एक मरतबा फिर से कार्रवाइयां शुरू कर दी जाएंगी, चाहे वो जमीनी कार्रवाइयां हो, चाहे वो एयर स्ट्राइक्स हो, चाहे वो मिसाइल्स हो, चाहे वो रॉकेट्स हो। तो वो कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि उनके खिलाफ जो है एक मरतबा फिर से एक नया जंगी बहास जो है वो खुलकर सामने आ जाए। इसी वजह से सऊदी अरब ने उन तमाम तर बयानात की तरदीद कर दी है। वो बयानात जिनकी वजह से एक दूसरे को लड़वाने की कोशिश की जा रही थी, वो बयानात जिनकी वजह से नाज़रीन खित्ते के अंदर कशीदगी बढ़ाने की कोशिश की जा रही थी। नाज़रीन, उसके बाद अगर बात की जाए तो मुस्लिम ममालिक को तो छोड़ ही दे, फ्रांस के सदर की जानिब से एक बड़ा बयान सामने आया। फ्रांस के सदर इस वक्त ये कह रहे हैं कि गजा के अंदर सिर्फ जंगबंदी ही वाहिद हल है, फलस्तीन को एक अलग रियासत के तौर पर तस्लीम करना होगा। और नेतन्याहू को उन्होंने ललकारा है, नेतन्याहू को एक दो टोक पैगाम दिया है, बड़ी क्लियर कट बात की है कि जंग ये जो आप कर रही है किसी भी मसले का हल नहीं है। अगर आप इन मसाइल का हल चाहते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ जंगबंदी है। आपने ये जितनी भी कार्रवाइयां की है, तमाम तर कार्रवाइयां ये मासूम बच्चों के खिलाफ की हैं। आपने जितनी भी कार्रवाइयां की है, तमाम कार्रवाइयां खातीन के खिलाफ की हैं। आपने जितनी भी कार्रवाइयां की वो गैर मुसल्लह अफराद के खिलाफ की है। लिहाजा फ्रांस की जानिब से मुसलसल नाज़रीन एक हमें मौकफ सामने आने को देखने को मिल रहा है और उनकी जानिब से यह मौकफ काफी पहले से अपनाया गया था। एक वो मौकफ नाज़रीन जो कि उन्होंने माजी से अब तक उसको बड़ा क्लियर, उनके ऊपर एक स्टांस जो है वो बरकरार रखा हुआ है कि हम गजा के अंदर मासूम फलस्तीनियों को आजादी देना चाहते हैं और आजाद देखना चाहते हैं। उनके ऊपर मजालिम बंद होने चाहिए, उनके ऊपर ये जितनी भी अद्वियात की फराहमी को जो है वो मुअत्तल किया गया है, ये जितने भी माली इमदाद उन पर रोकी हुई है, ये जितनी भी नाकाबंदियां की हुई है जिसकी वजह से इंसानी बहरान दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, इस तमाम तर सूरत हाल को काबू में रखने के लिए सेहूनी फोर्सेस को जंग बंदी का जो है वो ऐलान करना होगा, जंग रोकनी पड़ेगी, तभी कशीदगी जो है वो खत्म हो सकेगी, तभी अमन और अमान की सूरत हाल बरकरार रह सकेगी। लेकिन नाज़रीन, नेतन्याहू की जानिब से वही हट धर्मी जारी है, मासूम बच्चों को निशाना बनाना जारी है और वहां पर दिन ब दिन हर रोज फलस्तीनियों को जो है वो शहीद कर दिया जाता है। और आज भी दर्जनों फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया और दर्जनों फलस्तीनियों को जख्मी कर दिया गया है और काफी जगहों पर उन्होंने कब्जा भी कर लिया और उनको अपने अड्डे के तौर पर जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं कि यहां पर अभी फौजी कार्रवाइयों का आगाज हो चुका है और वहां से डिस्प्लेस कर दिया गया है मासूम फलस्तीनियों को। और नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि ईरान के वजारत खारजा के तर्जुमान की जानिब से भी बयान सामने आया और वो अक़वाम मुत्तहिदा से अपील कर रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा इन तमाम तर सेहूनी जराइम की रोकथाम के लिए इक़दामात करे और इन तमाम तर ये जंगी जराइम का जो इर्तिकाब हो रहा है उसके ऊपर रद्द अमल का इजहार दे, उसको रोकने के लिए इक़दामात करे। और फिर रिपोर्ट्स पेश की जाती है नाज़रीन, रिपोर्ट्स पेश की जाती है जिनके अंदर वो तमाम तर सेहूनी जराइम जो है, जितने भी उनकी जानिब से किए गए जंगी जराइम उनकी जानिब से जो किए गए वो सामने दर्ज है और फिर अक़वाम मुत्तहिदा की ही रिपोर्ट्स पेश की जाती है
اور ایران کی جانب سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ یہ رپورٹس اقوام متحدہ کی جانب سے پیش کی گئی تھی جن کے اندر معصوم فلسطینیوں کو کس طریقے سے نشانہ بنایا ہوا، اور یہ درج ہے کہ کس طریقے سے بچوں کو کس طریقے سے ایک منظم طریقے سے نسل کشی کی جا رہی ہے، ایتھنک کلینسنگ کی جا رہی ہے، ایک خاتمہ کیا جا رہا ہے معصوم فلسطینیوں کی نسل کا، اور اس کے خلاف آپ آواز نہیں اٹھا رہے۔ ناظرین، اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری انٹونیو گوتریس ان کی جانب سے بھی بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ غزہ کے اندر یہ جو امدادی سامان ابھی تک نہیں پہنچ سکا، اور ہمیں ڈر ہے، ہمیں خوف ہے کہ انسانی سامان، یہ امداد جتنا بھی ہم نے پہنچانے کے لیے ادویات اور دیگر غذائی اشیاء پہنچانے کے لیے جو اقدامات جو کیا، اور وہاں پر ہم نے یہ ایڈز کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، یہ روکا ہوا ہے۔ کس کی جانب سے؟ اسرائیل کی جانب سے اس تمام تر سلسلے کو روکا گیا ہے، اور یہ انتہائی مستقبل میں بڑے مسائل جنم لے سکتی ہے۔ اس کی وجہ سے ان تمام تر یہ جو ناکبندیاں ہیں، یہ جو غذائی قلت کا شکار ہو سکتے ہیں یہ معصوم فلسطینی، یہ جتنی بھی آپ نے امداد روکی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے غزہ کے اندر سنگین نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، سوال یہ ہے کہ آخر بیانات سے کیا ہوگا؟ اقوام متحدہ، یونائٹڈ نیشنز، اس کو تو بین الاقوامی ایک وہ ادارہ تسلیم کیا جاتا ہے، ایک وہ تنظیم جو ہے وہ تسلیم کی جاتی ہے جو کہ عوام کے لیے آواز اٹھاتی ہے۔ بین الاقوامی سطح پر اگر کہیں پر کسی کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہو، کسی کے حقوق کی خلاف ورزی کی ہو رہی ہو، تو اس کے لیے اقدامات کرتی ہے۔ لیکن یہاں پر محض بیانات کی حد تک ہی یہ لوگ کام کر رہے ہیں، یہاں پر صرف بیانات اٹھائے جا رہے ہیں، سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، اقدام کوئی نہیں اٹھایا جا رہا۔ اور ہم بھی ان سے یہی سوال کرتے ہیں کہ آپ کے اس بیان سے، آپ کی ان باتوں سے، کیا وہ ناکابندیوں کو ختم کر دیں گے؟ کیا وہ ناکابندیاں چھوڑ دیں گے؟ کیا وہ امدادی سامان فلسطینیوں تک پہنچنے دیں گے؟ ایسا ہوگا؟ اگر ایسا ہے تو پچھلے کئی مہینوں سے کیوں نہیں پہنچنے دیا جا رہا امدادی سامان؟ جنگ بندی کا جو مذاکرہ کیا گیا تھا وہ بھی آپ کے زیر سائے کیا گیا تھا، آپ کے سائے تلے کیا گیا تھا، اقوام متحدہ کی وجہ سے کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود کس طریقے سے دھجیاں اڑائی گئی ہیں؟ کس کی؟ اسی جنگ بندی معاہدے کی، انہی مذاکرات کی۔ ختم کر دیا گیا وہ سیز فائر ڈیل جو امپلیمنٹ کی گئی تھی۔ کس طریقے سے معصوم فلسطینیوں کو بار بار نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن آپ کی جانب سے کیا کوئی اقدامات کیے گئے؟ کیا ان کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کیا گیا؟ کیا ان سے کوئی سوالات کیے گئے؟ کیا ان کو مجرم قرار دیا گیا؟ بالکل بھی نہیں۔ لہٰذا ان سب سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ایران کی جانب سے ناظرین سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے، اقوام متحدہ کی جانب سے بھی صرف سٹیٹمنٹس ہی سامنے آ رہی ہے۔ حماس کی جانب سے وہ مذاکرات جو کہ کیے گئے تھے، دوسرا فیز جس کا شروع کرنے کے لیے کوشش کی گئی تھی، ان کو بالآخر بغیر کسی نتیجے کے ختم کر دیا گیا۔ حماس کی جانب سے ختم نہیں کیا گیا، وہ بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو چکے ہیں۔ اور مصر کی جانب سے تجویز پیش کی گئی تھی حماس کو، کیا تجویز پیش کی گئی تھی؟ چھوڑ دو جنگ کو، ہتھیار ڈال دو۔ لیکن حماس نے کہا کہ یہ مزاحمت کا جو سلسلہ ہے، ریزسٹنس کا جو سلسلہ ہے، یہ تو جاری رہے گا، یہ فلسطین کی آزادی تک جاری رہے گا، تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک فلسطین کو ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم نہیں کر دیا جاتا، تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک ہر فلسطینی آزاد شہری کے طور پر اپنی زندگی بسر نہیں کرتا۔ لہٰذا ناظرین، ان کی جانب سے کلیئر کٹ پیغام دے دیا گیا ہے۔ فرانس اس وقت جو ہے، اگر یورپی ممالک کے اندر دیکھے، بڑھ چڑھ کر فلسطین کا ساتھ دے رہے، فلسطین کے لیے اقدامات کر رہے، فلسطین کے لیے آواز اٹھا رہے۔ پوری دنیا کے اندر بھی صرف ریلیاں ہو رہی ہے، کوئی عملی اقدامات نہیں ہو رہے۔ آخر کب تک یہ ہوتا رہے گا؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔